अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, आज अडयाला जेल में एक नई तारीख रकम हुई है। आज बहुत बड़ी खबर है। अडयाला जेल से इमरान खान साहब ने इलेक्शन कमीशन के छक्के छुड़ा दिए और 2 बार इमरान खान साहब को रोस्टरूम के ऊपर बुलाया गया। फर्द जुर्म आयद करनी थी, लेकिन खान साहब ने उनको कहा कि आप मुझे एक हलफ दे दें और मामला यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। लेकिन वहाँ पे वो सब भाग गए और आज फर्द जुर्म आयद करनी थी, नहीं हो सकी। इसके ऊपर भी अब बात करते हैं। और आज एतजाज एहसन साहब ने वकला तहरीक का बिलाखिर ऐलान किया है और इसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखते हैं। और आज बहुत कुछ खुलकर सामने आया है। आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी बहुत सारी हैपनिंग्स हैं, लेकिन मुल्क की तारीख का जो सबसे बड़ा अजीब व गरीब वाक़या हुआ आज, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन पहले बात करते हैं आज के एतजाज एहसन साहब के इंकिशाफात के ऊपर। एक तो कल आपको याद होगा कि खबर चली थी कि एतजाज एहसन साहब ने माजरत कर ली बिलावल भुट्टो से कि वो जुल्फकार अली भुट्टो के कत्ल केस का जो मुकदमा था उसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेश नहीं होंगे। तो वो आज वो बात झूठ साबित हुई है। एतजाज एहसन साहब ने ये इंकिशाफ किया कि उनको मना कर दिया गया। एतजाज एहसन साहब ने ये कहा कि उन्होंने बार बार खतूत लिखे कि मैं इस केस में पेश होना चाहता हूं, लेकिन बिलावल साहब ने उनका जवाब नहीं दिया और उनको इनकार कर दिया। उसके साथ साथ उन्होंने आज एक बड़ी रैली का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि कल से लाहौर के अंदर लाहौर हाईकोर्ट बार जो है उसकी एक मीटिंग है और कल एक बहुत बड़ी रैली होने जा रही है और अहले गजा के हक में ये रैली होगी। एक प्रोग्राम भी शेड्यूल दिया जाएगा और उसके साथ साथ हफ्तावार मुजाहरे होंगे लाहौर के अंदर। उसमें तमाम मुकातबे फिक्र के लोग शिरकत करेंगे, उसमें खवातीन शिरकत करेंगी, उसमें बच्चे शिरकत करेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की जो हुकूमत है इसने कुछ भी नहीं किया और अब हम गजा के हक में निकलने जा रहे हैं। ऐसे लग रहा है कि ये अब वकला अगर निकलना शुरू हुए तो आहिस्ता आहिस्ता एक बड़ी तहरीक भी बन सकती है, वकला तहरीक। और इसमें कोई बईद नहीं है, चूंकि अब इमरान खान साहब अगले कुछ रोज के अंदर उन्होंने ये रुख किया है। उन्होंने ऐलान किया कि वो पंजाब के अंदर जाएंगे और शेर अफजल मरवत साहब को ये हुक्म दिया गया है और पंजाब की जो एक्टिविटी है वो भी कल से शुरू होने जा रही है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर होगी। और अब चूंकि माहौल अगर पंजाब के अंदर बन जाएगा तो बड़ा जबरदस्त एक इवेंट होगा तहरीक इंसाफ के लिए। अब बात करते हैं अडयाला जेल के अंदर क्या हुआ। अडयाला जेल के अंदर आप ये देखें कि मुल्क की तारीख का सबसे अजीबो गरीब वाकया कि एक जो जेल थी जहां पे कैदियों को रखा जाता है, जहां पे मुलजिमों को रखा जाता है, जहां पे ज्यादा से ज्यादा पुलिस हो सकती है या FIA हो सकती है, वहां पे जजेस पहुंच रहे हैं। वहां पे अब इलेक्शन कमीशन पहुंच गया है। वो इलेक्शन कमीशन जिसने पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के 25 करोड़ आवाम को शफाफ इलेक्शन का मौका देना है, वो इलेक्शन कमीशन मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के जो चेयरमैन है इमरान खान साहब, उनके खिलाफ अपनी जाती कार्रवाई को शुरू करने के लिए अडयाला जेल के अंदर आज पहुंचा है और आज उनके साथ बड़ी बुरी हुई है। आप सवाल ये उठता है कि एक इलेक्शन कमीशन जिसने 25 करोड़ आवाम को इलेक्शन देने, वो इलेक्शन कमीशन एक साबिक वज़ीर आज़म को सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं करवा सकता। वो 25 करोड़ आवाम को क्या सिक्योरिटी देगा जिसने इलेक्शन देने, जिसने अपना वोट का हक इस्तेमाल करना है। और वो इलेक्शन कमीशन जो है आज इमरान खान साहब के लिए पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा अडयाला जेल के अंदर गया और तमाम के तमाम चारों मेंबरान वहां पे जाकर पहुंचे और वहां पे कार्रवाई का आगाज हुआ। कार्रवाई का आगाज हुआ तो तहरीक इंसाफ के जो वकला थे उन्होंने शोर मचाया कि भाई ये कौन सी कार्रवाई है जिसमें मीडिया तो है ही नहीं है और आपने शफाफ इलेक्शन करवाने, आपने मेरिट के ऊपर काम करना है और आप यहाँ पे मीडिया के बगैर कैसे कार्रवाई चला सकते हैं। और ये जब ये शोर मचा तो जाहिर इलेक्शन कमीशन वाले भी थोड़े परेशान हो गए और 2 दफा जी इमरान खान साहब को रोस्टरूम के ऊपर बुलाया गया और उनसे कहा गया कि आपके ऊपर जो है वो तौहीन इलेक्शन कमीशन है। इल्जाम जो है वो तौहीन इलेक्शन कमीशन है कि आपने इलेक्शन कमीशन की तौहीन की है। तो खान साहब का जो मुकालमा है वो बड़ा वायरल हुआ है। खान साहब ने क्या कहा, उन्होंने कहा जी कि देखें, मैंने बात की है इलेक्शन कमीशन की न्यूट्रलिटी की कि इलेक्शन कमीशन ने अगर मुल्क में इलेक्शन करवाने तो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात को दीवार के साथ ना लगाया जाए। इलेक्शन कमीशन न्यूट्रल हो, गैर जानिबदार हो और शफाफ इलेक्शन के इनेकाद को यकीनी बनाए। तो इसके ऊपर आपने तौहीन अदालत लगा दी। यानी कि जो मुल्क का सबसे बड़ा सियासी पार्टी का जो चेयरमैन है, सबसे बड़ी सियासी जमात का चेयरमैन, वो इलेक्शन कमीशन से ये तकाजा करता है कि आप न्यूट्रल हूं, आप शफाफ इलेक्शन करवाएं और उल्टा इस बात के ऊपर, इस तकाजे के ऊपर, उस शख्स के ऊपर तौहीन इलेक्शन कमीशन जो है वो लगा ली जाती है। और हैरान कुन तौर पर जज भी इलेक्शन कमीशन है, प्रोसिक्यूशन भी इलेक्शन कमीशन के पास है और अदालत को लेकर इलेक्शन कमीशन वहां पे पहुंच गया अडयाला जेल के अंदर। इलेक्शन कमीशन के को चाहिए था कि वो सबसे पहले ये सवाल करते कि आप अगर एक
بندے کو, ایک سابق وزیر اعظم کو سیکیورٹی نہیں دے سکتے تو آپ الیکشن میں 24 کروڑ عوام کو کیسے سیکیورٹی دیں گے جس نے الیکشن کے اندر جانا ہوگا. خیر, جب خان صاحب نے یہ مکالمہ کیا, انہوں نے کہا جی کہ میرا تقاضا آپ سے نیوٹریلٹی کا تھا کہ آپ اپنی نیوٹریلٹی کو ثابت کریں, آپ نے الٹا مجھ پہ توہین الیکشن کمیشن لگا دی ہے. اور اس کے بعد کیا ہوا, خان صاحب کو بلایا گیا جی 2 دفعہ. فواد چودھری صاحب بھی تھے اور خان صاحب بھی تھے, ان کو روسٹم کے اوپر بلایا گیا. خان صاحب کے جو وکلا تھے انہوں نے بیچ میں انٹروین کیا, لیکن خان صاحب کا جو مکالمہ تھا وہ بڑا وائرل ہوا. انہوں نے کہا جی کہ میں آپ سے توہین الیکشن کمیشن کیس میں آج معافی مانگ لیتا ہوں, میں ابھی معافی مانگتا ہوں, معاملہ سارا ختم ہو جائے گا. آپ مجھے ایک گارنٹی دے دیں, آپ حلف اٹھائیں اور حلف کے اوپر آپ اس بات کا اقرار کریں کہ آپ نیوٹرل ہیں, آپ شفاف الیکشن کروا سکتے ہیں, آپ غیر جانبدار ہیں, آپ کسی سے کوئی حکم نہیں لیتے. اگر آپ آج حلف دیں گے, آج یہاں پہ آپ حلف پہ یہ بات کہہ دیں میں آپ سے آج معافی مانگ لیتا ہوں, جو میں نے آپ کی شان میں گستاخی کی ہے میں اس کے اوپر غیر مشروط معافی مانگتا ہوں. بھائی اس کے بعد پھر جو ہے وہ کیا ہوا, اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. آج فرد جرم عائد ہونی تھی اور توہین الیکشن کمیشن میں جو سماعت ہے وہ اب آگے گئی ہے, 19 دسمبر کے اوپر گئی ہے, اور خان صاحب اور فواد چودھری صاحب کے اوپر جو ہے وہ فرد جرم عائد نہیں ہو سکی. اور ٹیکنیکل ناک آؤٹ کیا ہے عمران خان صاحب کے وکلا نے. ایک تو جو شعیب شاہین صاحب تھے وہ بھی وہاں پہ موجود نہیں تھے, انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم یہاں پہ شعیب شاہین صاحب کی موجودگی چاہتے ہیں, اور چونکہ وہ اب سپریم کورٹ کے اندر ہے, اور سپریم کورٹ کے اندر بھی آج بڑی انہونی ہوئی ہے. سپریم کورٹ کے اندر آج کیا ہوا ہے کہ آج سپریم کورٹ کے اندر جو ایک جج صاحب تھے ان کے حوالے سے بڑی عجیب و غریب چیز رپورٹ ہوئی ہے. انہوں نے وہ سیدھا غنڈہ گردی کے اوپر اترائے. سپریم کورٹ کی جو ملٹی کورٹس کا معاملہ ہے, ڈیفینیٹلی اس کا جو ہے وہ ابھی یہ جو بینچ بنا ہے اس کی کمپوزیشن یہ واضح کرتی ہے کہ یہ جو سپریم کورٹ کا اپنا جو پہلے کا فیصلہ ہے سویلین کے ملٹری ٹرائل کے خلاف, اس کو ریورس کر دیا جائے گا. لیکن آج جو اڈیالہ جیل کے اندر سائفر کیس بھی تھا, آج توشہ خانہ بھی چل رہا ہے, آج سائفر بھی چل رہا ہے, آج الیکشن کمیشن کا بھی چل رہا ہے. الیکشن کمیشن میں تو فرد جرم عائد نہیں ہوئی, تاہم سائفر کیس میں عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کے اوپر فرد جرم عائد ہو گئی ہے, اور اس کے اوپر انہوں نے جو سہتے جرم ہے اس سے انکار کر دیا. فرد جرم کیا ہوتی ہے کہ آپ کے اوپر یہ الزامات ہیں, وہ الزامات ایک پوری چارج شیٹ ہوتی ہے, مختلف الزامات عمران خان صاحب کے اوپر لگائے گئے اس میں کہ عمران خان صاحب نے سیکیورٹی بریچ کی, عمران خان صاحب نے کوئی بہت سیکرٹ انفارمیشن تھی اس کو پبلک کر دیا جو نہیں کرنا چاہیے تھا. تو وہ تمام تر الزامات اس شاہ محمود قریشی صاحب اور عمران خان صاحب کی موجودگی میں ان کے سامنے پڑھے گئے اور ان کو سنائے گئے, اور انہوں نے اس سہتے جرم سے انکار کر دیا. تو اب ظاہر ہے یہ کارروائی بھی آگے چلے گی. بہرحال بات ایک ہی سمجھ آتی ہے کہ پورا سسٹم عمران خان کے گرد گھوم رہا ہے. یعنی کہ ایک شخص ہے جس کو بالکل شفاف کر دیا ہے, جس کو واشنگ پاؤڈر سے اور ہر طرح کا سرف لگا کے دھویا, وہ پوتر ہو کے نکل آیا باہر, اور وہ باہر نکلا ہے عوام میں جانے کے لیے, لیکن عوام میں جانے کے قابل ہی نہیں ہے. اس کا وہ کس منہ سے عوام کے پاس جائے گا, اس کو اس کا ابھی تک کوئی جواب نہیں مل سکا. اور دوسرا شخص جس کو پورا نظام مل کر گدا کرنے کے اوپر لگا ہوا ہے, اس کے اوپر کبھی ایک کیچڑ اچھالا جاتا ہے, کبھی دوسرا کیچڑ اچھالا جاتا ہے, کبھی تیسرا کیچڑ اچھالا جاتا ہے, کبھی اس کی فیملی کی چیزیں آ جاتی ہیں سامنے, کبھی اس کے یونیورسٹی کی چیزیں سامنے آ جاتی ہیں, کبھی کیا کیا آ جاتا ہے. لیکن وہ شخص عوام کی نظروں میں سرخرو ہے, پوری عوام اس کو ویلکم کرنے کے لیے تیار ہے, اور عوام اگر کسی کا انتظار کر رہی ہے تو اس کا نام عمران خان ہے. اور سسٹم جس بندے کو دھکے دے رہا ہے کہ جاؤ عوام کے اندر, عوام سے جا کر ووٹ مانگو, اور وہ عوام میں جانے کے لیے تیار نہیں, اس نے ساری چیزیں سارا اپنا وزیر اعظم بننے کا جو پروٹوکول ہے وہ سیٹ کر لیا ہے. آج بھی وہ لاڈلے کا پروٹوکول لے رہے, ریاست اس کو چھوٹ دے رہی ہے, عدالتیں اس کو انصاف دے رہی ہیں, دڑا دڑ وہ قدم رکھتا ہے وہاں پہ, اور وہاں پہ انصاف کا جو ہے وہ پودا اگاتا ہے. اور دوسری طرف عالم یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو ضمانت کا معاملہ ہے, ضمانت کا, وہ سپریم کورٹ میں کہا گیا تھا, قاضی صاحب عزت مواب قاضی صاحب یہ کہتے ہوتے تھے کہ 14 روز سے اوپر معاملہ نہیں جائے گا. آج 20 روز سے اوپر معاملہ چلا گیا ہے, خان صاحب کی ضمانت کا کیس ابھی تک ٹیک اپ نہیں ہوا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.